अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है नाइजर के अंदर जनाब मार्शल लॉ लग चुका है। वहां की हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया है, सदर को कैद कर लिया गया है। पूरे मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लग चुका है, आइन मुअत्तल हो चुका है, कर्फ्यू की सी सूरत हाल है। फौज ने तमाम अदारे तहलील कर दिए हैं और खुद कंट्रोल संभाल लिया है। पाकिस्तान के अंदर जनाब आज के दिन पार्लियामेंट के अंदर आर्मी एक्ट के अंदर तरामीम की गई हैं और एक ऐसे कानून, कुछ ऐसे कवानीन बनाए हैं जिसके बाद आप मार्शल लॉ के अंदर और ये जो मौजूदा निज़ाम है, जो सेटअप है, वो आप तफरीक नहीं कर सकेंगे कि ये मार्शल लॉ है या ये सिविल गवर्नमेंट काम कर रही है। और एक ऐसा कानून पास किया गया है जिसके अंदर यह हुकूमत खुद ही फंसेगी और वक्त इनका भी आएगा। सियासतदान, सिविल सोसाइटी, मीडिया, तमाम लोगों की जबानों पर आज के दिन ताले लगा दिए गए हैं। ऐसा कानून पास किया गया है, उस पर बात करेंगे। एंकर इमरान रियाज के हवाले से जी आज बड़े लंबे अरसे के बाद तकरीबन 78 दिन हो गए, 78 दिन, पौने 3 महीने हो गए हैं, वो लापता हैं, जबरी तौर पे गुमशुदा हैं, गिरफ्तार नहीं है, गुमशुदा है, लापता है। उनके बारे में उनके दोस्त और वकील मियां अली अशफाक ने कुछ इंकशाफात किए हैं जो कि तशवीशनाक है। अमूमन मैं ऐसी चीज़ें नहीं सामने रखता कि ये लोग कहें कि व्यूज़ के चक्कर में, रेटिंग के चक्कर में किसी को ऐसे ही परेशान करना, लेकिन जो मियां अली अशफाक ने इंकशाफ किया है, जो एंकर इमरान रियाज की हालत के बारे में चीज़ें सामने रखी हैं, वो अफसोसनाक है। मैं ज़रा आपको पहले बता दूं नाइजर के बारे में, फिर उसको आप पाकिस्तान की सूरत हाल के साथ मिलाएं या नाइजर के ही उस कॉन्टेस्ट में आप उसको पढ़ें, वो आपकी मर्जी है। लेकिन दुनिया के अंदर हो क्या रहा है, इससे पहले आपको पता है कि म्यांमार के अंदर भी फौजी बगावत हुई, वहां पे भी मार्शल लॉ है। अफ्रीकी मुल्क नाइजर में फौजी बगावत, आमरों ने सदर मोहम्मद बाजूम की हुकूमत का तख्ता उलट दिया। क्यों उल्टा है? करप्शन की वजह से नहीं कि करप्शन हो रही थी, नालायक था, मुल्क नहीं चला सकता था, वो वजह नहीं है। वजह भी आपके सामने आ जाती है। अच्छा जी, नाइजर फौज के कर्नल मेजर अमाद अब्दुर्रा माने और दीगर 9 फौजियों के हमरा टीवी पर आकर ये ऐलान किया कि हमने इस हुकूमत को ख़त्म करने का फैसला किया। हमने एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को ख़त्म करने का फैसला किया है। मुल्क के तमाम अदारे मुअत्तल कर दिए गए हैं। उनका कहना था मुल्क में आइन को तहलील कर दिया गया है, तमाम अदारे मुअत्तल हैं और मुल्क की सरहदें बंद करते हुए कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। नाइजर के सदर मोहम्मद बाजूम को बुध की सुबह से ही सदारती महाफिजों के दस्तों ने हिरासत में ले रखा था। यानी महाफिजों ने अपने ही सरबराह को जो है वो हिरासत में ले रखा था और सदर बाजूम सदारती महाफिज दस्ते के कमांडर जनरल उमर को हटाना चाहते थे। अपने कमांडर को, अपने चौकीदार को, जो उनकी हिफाजत पर मामूर था, उसको तब्दील करना चाहते थे। करप्शन नहीं की, डिसऑनेस्टी नहीं की, मुल्क से गद्दारी नहीं की, नलायकी नहीं थी। क्या था? अपना जो मातहत अफसर था, जो अपनी सिक्योरिटी पर था, उसको हटाना चाहते थे। जनरल उमर को हटाना चाहते थे और जनरल को हटाने पर फौज ने सदर से इस्तीफा मांग लिया कि तुम होते कौन हो? तुम अपनी सिक्योरिटी, यानी एक सदर अपने अंडर जनरल उमर, उनको नहीं हटा सका। खुद जनाब उनसे इस्तीफा मांग लिया गया, जिस पर सदर बाजूम ने इनकार कर दिया। वैसे क्या करना चाहिए था, आप भी बताएं। क्या सदर बाजूम को इस्तीफा देना चाहिए था? मातहत अफसर को हटाना उनकी इस्तेकाक है, मर्जी है, जो भी वो अपनी सिक्योरिटी पर रखें। लेकिन उन्होंने कहा तुम कौन होते हो, सिक्योरिटी तो यही करेगा, तुम हो या नहीं हो। तो लिहाजा उन्होंने इनकार कर दिया था बाजूम ने, और सदारती दफ्तर ने आमरों के इकदाम को रियासत के खिलाफ बगावत करार दिया है। ये सूरत हाल है नाइजर की। पाकिस्तान के अंदर जनाब जो सूरत हाल है वो किसी ढकी छुपी नहीं है और आज के बाद तो ज़बानों पर जनाब ताले। नया जो पास किया गया आर्मी एक्ट के अंदर तब्दीली की गई है, उस पर तो कल भी आपको पता है जो इख्तियारात दिए गए निगरान हुकूमत को
جو ہے اس کو لے کر، اور آج جو ہے وہ فوج ترمیمی ایکٹ جو ہے فوج کے حوالے سے، اس حوالے سے رضا روبانی صاحب وہ آج اٹھ کے انہوں نے واک آؤٹ کیا، وہ چلے گئے، انہوں نے کہا ایسے کالے قانون جو آپ بنا رہے ہیں نا یہ کل کو آپ کو بھی ہانٹ کریں گے، اور ایسے سیاہ قوانین کو میں نہیں مانتا، میں اس قانون سازی کا حصہ نہیں بنوں گا، وہ اٹھ کر چلے گئے۔ فوج کو بدنام کرنے پر 2 سال قید اور جرمانہ ہوگا، آرمی ایکٹ ترمیمی بل سینٹ سے منظور۔ چیئرمین سینٹ سعادت سنجرانی کی سربراہی میں سینٹ کا اجلاس ہوا، جس میں وزیر دفاع خواجہ آصف نے آرمی ایکٹ ترمیمی بل منظوری کے لیے پیش کیا، جسے ایوان نے منظور کر لیا۔ بل کے متن کے مطابق سرکاری حیثیت میں ملکی سلامتی اور مفاد میں حاصل معلومات کو غیر مجاز انکشاف پر 5 سال سخت سزا دی جائے گی، یعنی اگر آپ کوئی معلومات کسی کو دیتے ہیں تو 5 سال قید ہوگی، لیکن اگر بااختیار افسر اجازت دیتا ہے یا آرمی چیف افسر دیتا ہے، آرمی چیف یہ اجازت دیتا ہے کہ آپ یہ معلومات یا جو ہے وہ بتا سکتے ہیں، تو پھر سزا نہیں ہوگی۔ ترمیمی بل میں کہا گیا پاکستان اور افواج پاکستان کے مفاد کے خلاف انکشاف کرنے والے سے آفیشل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ کے تحت نپٹا جائے گا۔ بل کے مطابق اس قانون کے ماتحت شخص سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے سکے گا۔ حساس ڈیوٹی پر تعینات شخص 5 سال تک سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے سکتا، یعنی DGI یا کوئی اس طرح کا جو ہوتا ہے نا 5 سال سیاست میں حصہ نہیں لے سکے گا، یہ اچھی چیز ہے۔ اچھا، پابندی خلاف ورزی کرنے پر 2 سال کی سزا بھی ہوگی۔ بل کے مطابق الیکٹرانک کرائم میں ملوث شخص، یعنی سپوز کریں سوشل میڈیا یا مین سٹریم میڈیا پر جو کوئی تنقید کرتا ہے جس کا مقصد پاک فوج کو بدنام کرنا ہو، تو اس کے خلاف الیکٹرانک کرائم کے تحت کارروائی ہوگی۔ بل میں مزید کہا گیا کہ فوج کو بدنام کرنے یا اس کے خلاف نفرت انگیزی پھیلانے پر آرمی ایکٹ کے تحت 2 سال قید اور جرمانہ ہوگا۔ یہ وہ چیز ہے، اب کون سی چیز طے کرے گی؟ سپوز کریں مجھے پتا چلتا ہے کہ فوج کے ایک میجر صاحب ہیں یا کوئی جنرل صاحب ہیں، بریگیڈیئر صاحب ہیں، کرنل صاحب ہیں، انہوں نے کسی جگہ پہ کرپشن کر لی ہے، انڈیویجول نے کیا، ادارے نے، ایک انڈیویجول نے کی ہے، 2 ارب کی ہے، 2 کروڑ کی ہے، میں خبر نشر کرتا ہوں، آپ بظاہر تو یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے فوج کو بدنام کیا ہے، کہ فوج کے اندر کرپشن ہوتی ہے، فلاں جنرل صاحب نے یا فلاں بریگیڈیئر صاحب نے، لہٰذا مجھے 2 سال قید کی سزا۔ اب میں کہتا ہوں کہ رول آف لا ہونا چاہیے، یا فلاں افسر کو یہ پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے تھی، فلاں کو یہ نہیں کرنی چاہیے، تو انہوں نے کہا آپ نے فوج کو بدنام کیا 2 سال کے لیے اندر۔ یا کوئی بھی بندہ کہتا ہے کہ کوئی تنقید یا کسی طرح، دیکھیں تنقید تو کوئی بھی مقدس گائے تو نہیں ہوتی، تنقید تو وزیر اعظم پر ہوتی ہے، سب پر ہوتی ہے۔ اگر کوئی تنقید، یعنی یہ تو بالکل وہ زبانیں بند کرنے کے مترادف ہے، کوئی بہانہ ملا، کسی کا کوئی چیز ملی، اب کیا کون طے کرے گا کہ یہ چیز اصلاح کے لیے تھی، یہ چیز اس لیے تنقید تھی کہ کیونکہ یہ ہو رہا تھا، یا یہ چیز جو ہے وہ ملک کو بدنام کرنے کے لیے تھی، فوج کو بدنام کرنے کے لیے تھی؟ تو ایک قسم کی زبانوں پر تالے لگا دیے گئے ہیں کہ فوج یا فوجی افسر، ان کے بارے میں آپ بالکل بات نہیں کر سکتے، غداری ہوگی، نفرت پھیلانے کے مترادف ہوگا، اور آپ اندر جائیں گے، یعنی بالکل وہ گلے گھونٹ دینا، زبانیں بند کر دینا، یعنی کوئی کرائیٹیریا ہوتا ہے کہ یہ والی چیز توہین ہے یا یہ والا کام ہوگا تو یہ فوج کے خلاف نفرت پھیلانے پر وہ جو ہے وہ کام ہوگا۔ تو اس پر جی رضا روبانی اور دیگر لوگوں نے واک آؤٹ کیا ہے، اور یہ جو سب کچھ ہو رہا ہے نا، سدا وقت ایک جیسا نہیں رہتا۔ دیکھیں کل تک PTI والے فوج کے حق میں تھے، اور یہ لوگ فوج کو گالیاں دیتے تھے، آپ کو پتہ لٹرلی گالیاں دیتے تھے۔ آپ بھی وقت تبدیل ہو سکتے ہیں، ہمیشہ وقت ایک جیسا نہیں رہتا، وقت چینج ہو جاتا ہے، ہو سکتا ہے 2 مہینے بعد ہی وقت تبدیل ہوا بیٹھا ہو، پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ کیا کریں گے مجھے بتائیں؟ تو پھر یہ ساری چیزیں ان کے گلے میں پڑیں گی، یہ پچھتائیں گے، یہ اپنے ہاتھوں کو کاٹیں گے، بازوں کو کاٹیں گے کہ ہاں ہائے ہم نے کیا کر دیا، ہائے ہم نے کیا کر دیا۔ تو لہٰذا ان چیزوں کی طرف اس کو آپ بالکل تنقید اگر ختم کر دیتے ہیں، یا بالکل ہر چیز کو کہہ دیتے ہیں کہ یہ ہو گیا تو یہ سزا، تو یہ ایک مارشل لا کی سی صورتحال ہو سکتی ہے، کوئی سول گورنمنٹ یا جمہوریت نہیں ہو سکتی، کہ کوئی بھی ادارہ مقدس گائے تو ہو ہی نہیں سکتا۔ اور شخصیات ہیں، انسان ہیں، انسان غلطی کرتا ہے، انسان بلنڈر کرتا ہے، لیکن زبانیں بند کر دیں گے تو اس کو مارشل لا ہی کہا جائے گا، اس کو آپ جمہوریت یا کچھ اور طریقہ حکومت یا جو ریاست ہے وہ نہیں کہہ سکتے۔ بہرحال جی یہ معاملات ہیں نواز اور زرداری کی، دبئی کے اندر ملاقات ہوئی ہے، عبوری جو نگران وزیر اعظم ہے اس پر اتفاق نہیں ہوا، البتہ یہ اتفاق ضرور ہوا ہے کہ الیکشن
वक्त पर होंगे। और राना सनाउल्लाह के मुताबिक असम्बलियां 9 अगस्त की रात को डिसॉल्व हो जाएंगी। यानी 11 एक दिन का वक्त रह गया इस हुकूमत के पास, 9 अगस्त को असम्बलियां तहलील हो जाएंगी। और खान कहता है असम्बलियां तहलील होंगी तो बाजी पलट जाएगी। बहरहाल ये सब कुछ इसलिए कर रहे हैं कि किसी ना किसी तरीके से किसी ना किसी केस के अंदर इमरान खान को फंसा सकें और अदारे जो मनमानी करते रहें, कोई उन पर तनकीद भी ना करे। एंकर इमरान रियाज 78 दिन से गायब हैं और कोई पता नहीं है उनका, गिरफ्तार भी नहीं है। ये भी नहीं कह सकते कि इमरान रियाज गिरफ्तार हैं, गिरफ्तार तो नहीं है, वो तो अगवा है, उनका तो पता ही नहीं है, वो तो लापता है। लिहाजा एंकर इमरान रियाज के जो वकील हैं मियां अली अशफाक कहते हैं 2 महीने तक लंबे बाल, दाढ़ी, जिस्मानी हालत कमज़ोर, बार बार मकामात की तब्दीली, यानी कहते हैं उनकी दाढ़ी बड़ी हो चुकी है, जिस्मानी हालत कमज़ोर हो चुकी है और बाल उनके लंबे हैं, 2-2 महीने तक नहीं कटवाए। और वो कहते हैं क्या ख्याल है हमारी आंखें ढूंढ ना सकेंगी कि हमें नहीं पता कि एंकर इमरान रियाज किस हाल में है, हमें सब हकायक पता ना होंगे। वो कहते हैं आपको लगता है कि हमें हकायक का नहीं पता, हमें पता है, सब पता है। नाकारा निज़ाम है, बेजान अदारे हैं, गैर मुअस्सर कानून है, अदालती अहकामात की बेवक्ती है, कब तक सब सामने आना है, आज नहीं तो कल। और कल तक यही मियां अली अशफाक साहब कह रहे थे कि खुशखबरी है, कोई मसला नहीं है, बातचीत चल रही है, इमरान रियाज ठीक है, वो जल्द घर आ जाएंगे, बाजियाब होंगे, ये होगा वो होगा, चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में बढ़ रही हैं, वो बिल्कुल ठीक है, ये है, तसल्ली रखे। आज ने कहा लंबी लंबी दाढ़ी है, जिस्मानी हालत कमज़ोर है, 2-2 महीने तक लंबे बाल हैं और ये एंकर इमरान रियाज की हालत है। अल्लाह रहम करे। अब इस पर अगर बोलें कि किसी ने कौन हो सकता है जो इनको इस हालत में रख सकता है, तो 2 साल की कैद की सज़ा हो सकती है। पाकिस्तान जिंदाबाद।